कचा मिसाल बूझ ते वल्ला बद्र सब जो बद्री के यार बद्री के यार कुरियन अनन वेटित सत्तताई मोर तो सत्तताई कुर कर लगभग सत्तर कुजन अंदर चुच चची बाब शफीक शफीक चची बाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु ये जो नियारो रटे इत बनो को जित वा तुम दीना कुजन चिरज गंडित हालांकि फरमो ग्यारो कुजन सित कर जो रुद सलूक कुजन सित कर जो उसने सलूक आत मतलब चु बयान करन साहिबे अर्रहीकुल मख्तूम दबन सहाबो इस पान खजर खावन चोट वैसने खावन पानस क्या जी अगर तुम पानस चोट के हैं तेरे स्नासन बेस के चोट दबन पानस खजर तनवल करन मगर मन को जन चोट खावन सहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम तआला अलैहि यारो उसने सलूक कर मगर कुछ सोरी कायदन च रज गंडित पन्न रज गंडित मन अथन कुछ रज गंडित कुदिश कुजन अंदर छु अब्बास शफीक बित रसूल रहमतुन सल्लल्लाहु अलैहि रावी दमंद पर अक दुहा गुजरो हुजरे मुबारक संदर छुन आराम यवन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो चू क्या जा रसूल अल्लाह सर्वे त्रवाराम तो क्या जो बेदार तो क्या जो नाराम त्रावन तो मैं नो यारो अबाल चुकुज कुजन चहना राज गट शायन जोरे पाम ये मसूद आवाज जीवन करात ये मसूद तकलीफ आवाज जुआतन पिछ पीक पितर सुन गोशे मुबारक मोहम्मद रसूलुल्लाह साहब च बोजन यमो येली बूज यम द्राय चूर चूर त्रायक अब्बास रदिल्लाह ताला अनसो रज हना डेज पा हना गई वापस ओड़ाई ना आवाज अवै ओड़ाई ना आवाज सहाबन पुछुक हे आवाज क्या है जिन हे आवाज क्या है जिन प्रमुख या रसूल अल्लाह हतल तो जिस दिल मुबारक जवाज तकलीफ तो इस करवा बर्दाश अबास सस्ता ये हना डेज रज ऐसिया रसूल अल्लाह प्रमुख यारो ये न बस ओमत करने मोहम्मद अरबी है यो जुल्मा चु जुल्म चुना गस वापस यल मेनिस अब आंसस त्रावी अत यल सारने कुजन तानाय अत यल मोहम्मद रसूलुल्लाह इमाम आदिल अदल करन वोल डीसी अदल करन वोल एसपी अदल करन वोल जुट अदल करन वोल मोल जुट अदल करन वोल मुल्क बादशाह इमाम आदिल अदल करन का छो अल्लाह अकबर श्रम बद्र चला यही बद्र मैदान जो सजो यारन जो सब करना उन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब दीदी च दश्त मुबारक संदर चुस सीरत बिन हुशाम करन बयान या अर्रहीकुल मख्तूम संदर ते दश्त मुबारक संदर च तीर आ अमे तीर सूच सब करना उन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दबन सब करन करन चु सवाद नावक आंख यारा सवाद बिन गजिया रजी अल्लाह ताला ये जो सपन अंदर मगर ब्रेंड में सपन चीज भी ये जो बार बार करन पनुन सीन हना नेरन हमें सपन अंदर नबरी पा हमें सब मन नेरन नबरी पा अच्छी दो ही लड़कोरे सुशार सवाद स्तव सवाद स्तव या सवाद बरा
مگر سوال بار بار نیر نبر دست مبارک سجس تیرو سونک زیادہ پہم لوک تاسانہ دباؤ تروک سینے مبارکس پہ سواد سنجس اندر سونک فرمنس تو یا سواد برابر رو ویرود سواد برابر سا اتی کری ایک نصیحت وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کن یار یل سب یل یل سب گئی مکمل واز نصیحت مکلو تربیت مکلے سواد گو کھڑا رضی اللہ تعالی سواد گو کھڑا دبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدل دی وز میں سواد گو کھڑا دبر بدل دی میں مین سینس و تکلیف بچد وات ناو تکلیف میں دیو بدل یا رسول اللہ حالانکہ حالات کیا آئیسی ہے اکن چو بدل اکن چو صحاب سوچن ہوئی کیا کر اکن چو صحاب ہوئی پہلے شوڑی رڈ مگر بین چو سواد دیون کریک میں دیو بدل یا رسول اللہ صلی اللہ صحابن کیا گزرے ہو متعلق صاحب مگر صحابنوں کی شان خاموش خاموش سینے مبارک پر تلگری دان تھوت سواد وال واتناو سینے مبارک اس تکلیف ہے بدل محمد الرسول اللہ امام العادل ہے اس کا ہے کیا کائنات سندر اس کا اعلیٰ مثالہ بیان کرت پیش کرت اس مثال بیان چکر محمد الرسول اللہ نہ تھی کہنے سن دو یہ سوک سپمن نبرت نبر نیر رہا دا سوئی ٹاس ہوئی کی مجھ نہیں یہ تھی یون کر نہ چونی ایت پر بھاس کر ان کے نہ چون عرش مجید اکسائی کم اس میل سواد والسین مبارک پر تردائی مبارک تود ولی بدل محمد الرسول اللہ سواد رکیو نا سواد آو دروڑن دروڑن بدل ہن خطر دبنیل نزدی کوت اتی چمٹو سینے مبارک محمد الرسول اللہ سواد کم کرنو کی دبن دل چھوانن بدر مزیم واپس ام کافر چھ اشتا جم چھ ساس اچھ سے تڑھاؤ دون سے تڑھاؤ مگر کس انترے تیسی حصیا رسول اللہ واقع چھونا تو ابروکن شاہ غالبن امون واپس مگر یل روب پر سواد کیا ہے تاک دبن باز چمٹت اوکری لماتن جسم مقدس محمد الرسول اللہ